अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अब कर लीजिए, ताकि हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन, गुज़श्ता से पेवस्ता हमारा बयान जो है वो दोज़ख के हवाले से चल रहा है, तो उसी सिलसिले की अगली कड़ी की तरफ बढ़ते हैं। नाज़रीन, हम बयान कर रहे थे कि कुफ़ार जो हैं अपनी जान से आजिज़ आकर बाहम मशवरा करके मालिक अलैहिस्सलाम जो दारोग़े जहन्नम हैं उनको पुकारेंगे और कहेंगे कि ए मालिक अलैहिस्सलातु वस्सलाम, तेरा रब हमारा क़िस्सा तमाम कर दे। मालिक अलैहिस्सलाम 1000 बरस तक जवाब ना देंगे और 1000 बरस के बाद फरमाएंगे, मुझसे क्या कहते हो? उससे कहो जिसकी नाफरमानी की है। 1000 बरस तक रब्बुल इज़्ज़त को उसकी रहमत के नामों से पुकारेंगे, वो 1000 बरस तक जवाब ना देगा। इसके बाद फरमाएगा तो ये फरमाएगा, दूर हो जाओ, जहन्नम में पड़े रहो, मुझसे बात ना करो। उस वक्त कुफ़ार हर किस्म की खैर से नाउमीद हो जाएंगे और गधे की आवाज़ की तरह चिल्लाकर रोएंगे। इब्तदाअन आंसू निकलेंगे, जब आंसू ख़त्म हो जाएंगे तो खून रोएंगे। रोते रोते गालों में खंदकों की मिसल गढ़े पड़ जाएंगे। रोने का खून और पीप इस कदर होगा कि उसमें कश्तियाँ डाली जाएं तो चलने लगें। जहन्नमियों की शक्लें ऐसी करी होंगी कि अगर दुनिया में कोई जहन्नमी उसी सूरत पर लाया जाए तो तमाम लोग उसकी बदसूरती और बदबू की वजह से मर जाएं, और जिस्म उनका ऐसा बड़ा कर दिया जाएगा कि एक शाना से दूसरे तक तेज़ सुवार के लिए, शाना मतलब कंधा, एक कंधे से दूसरे कंधे तक तेज़ सुवार के लिए 3 दिन की राह है। एक एक दाढ़ उहुद के पहाड़ बराबर होगी। खाल की मोटाई 42 वरा की होगी। ज़ुबान 1 कोस 2 कोस तक मुंह से बाहर घिसटती होगी कि लोग उसको रौंदेंगे। बैठने की जगह इतनी होगी जैसे मक्का से मदीना तक, और वो जहन्नम में मुंह सकोड़े होंगे कि ऊपर का होंठ सिमट कर बीच सर को पहुंच जाएगा और नीचे का लटक कर नाफ को आ लगेगा। इन मज़ामीन से ये मालूम होता है कि कुफ़ार की शक्ल जहन्नम में इंसानी शक्ल न होगी, कि ये शक्ल अहसन तक़वीम है और ये अल्लाह अज़्ज़ा वजल को महबूब है, कि उसके महबूब की शक्ल से मुशाबे है, बल्कि जहन्नमियों का वो हुलिया है जो ऊपर मज़कूर हुआ। फिर आखिर में कुफ़ार के लिए ये होगा कि उसके कद बराबर आग के संदूक में बंद कर देंगे, फिर उसमें आग भड़काएंगे और आग का कुफल लगा दिया जाएगा, यानी ताला लगा दिया जाएगा। फिर ये संदूक आग के दूसरे संदूक में रखा जाएगा और उन दोनों के दरमियान आग जलाई जाएगी और उसमें आग का कुफल लगाया जाएगा। फिर इसी तरह उसको एक और संदूक में रख कर और आग का कुफल लगाकर आग में डाल दिया जाएगा। तो अब हर काफिर ये समझेगा कि उसके सिवा अब कोई आग में न रहा और ये अज़ाब बालाए अज़ाब है और अब हमेशा उसके लिए अज़ाब है। जब सब जन्नती जन्नत में दाखिल हो लेंगे और जहन्नम में सिर्फ वही रह जाएंगे जिनको हमेशा के लिए उसमें रहना है, उस वक्त जन्नत और दोज़ख के दरमियान मौत को मेंढे की तरह, यानी एक बकरे की तरह लाकर ज़िबा करेंगे। फिर मुनादी जन्नत वालों को पुकारेगा। वो डरते हुए झांकेंगे कि कहीं ऐसा न हो कि यहाँ से निकलने का हुक्म हो। फिर जहन्नमियों को पुकारेगा। वो खुश होते हुए झांकेंगे कि शायद इस मुसीबत से रिहाई हो जाए। फिर उन सब से पूछेगा कि इसे पहचानते हो? सब कहेंगे हाँ, ये मौत है। तो वो ज़िबा कर दी जाएगी और कहेगा, ए जन्नत हमेशगी है, अब मरना नहीं, और ए अहले नार हमेशगी है, अब मौत नहीं। उस वक्त उनके लिए खुशी पर खुशी है
اور ان کے لیے غم بالائے غم۔ تو ناظرین محترم، یہ تھا جہنم کا منظر جو ہم نے بیان کیا، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ جل شانہ نے کہ یہ جو دوزخ اور جہنم ہے، جو اللہ جل شانہ نے جن کے بارے میں قرآن حکیم میں بے شمار مقامات پر اور احادیث مقدسہ میں نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے اس کے بارے میں بیان فرمایا ہے، تو اس پر ایمان لانا اور اس پر یقین رکھنا یہ ایک مومن اور مسلمان کے ایمان کا حصہ ہے۔ اور جو ان پر ایمان نہیں رکھتا یا اس پر یقین نہیں رکھتا، تو اسے اپنے ایمان کی فکر کرنی چاہیے، کیونکہ جو جنت، دوزخ اور اللہ تعالیٰ کے باقی جو معاملات ہیں جن کے بارے میں ہمیں بتایا گیا ہے، ان میں سے اگر کسی کا بھی انکار کرتا ہے تو وہ ایمان سے خارج سمجھا جاتا ہے۔ اور یہ جہنم کا تو معاملہ ایسا ہے کہ جس سے ہمیں پناہ مانگنی ہے، اور اپنے اللہ جل شانہ سے اس کے پیارے حبیب آقا دو جہاں میٹھے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے ہمیں جو ہے وہ ہر وقت ہر لمحہ اس سے پناہ مانگنی چاہیے۔ اور جیسا کہ ایک حدیث شریف میں آیا ہے، نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ ہر بندہ دنیا سے ہی اپنے لیے جہنم کا سامان جو ہے وہ لے کر جاتا ہے، یعنی اگر اس نے دنیا میں نیک اعمال نہ کیے، برے اعمال کیے اور گناہوں والی زندگی کو اختیار کیے رکھا، اور اپنے رب جل شانہ کی وحدانیت اور اس کی کبریائی کا انکار کیا، اور اس کی وحدانیت کا اقرار نہ کیا، اور نبی پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی رسالت اور آپ کی ناموس اور آپ کے ختم نبوت پر ایمان نہ لایا اور اس عقیدے پر قائم نہ رہا، تو وہ بروز قیامت جو ہے وہ جہنم کا حقدار کہلائے گا۔ اسی طرح آقا دو جہاں علیہ الصلاۃ والسلام کی حدیث مقدسہ میں یہ مضمون بھی ملتا ہے کہ بندہ دنیا سے ہی جنت کا سامان اپنے لیے لے کر جاتا ہے، یعنی اس کے اعمال، اس کی نیکیاں اور اس کا جو عقیدہ توحید، عقیدہ رسالت جو ہے وہ اس کے لیے جنت کا سامان ہے۔ تو ناظرین، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ انسان جو ہے وہ اپنے عقائد کی حفاظت کرے۔ بے شک اعمال جو ہیں وہ بھی بہت ضروری ہیں، اور اعمال کا بھی ہمیں حکم دیا گیا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اچھے عمل کرنے کی توفیق دے۔ علماء فرماتے ہیں کہ جس طرح ایک پرندہ اپنے دو پروں کی مدد سے اڑتا ہے، بالکل اسی طرح مومن جو ہے وہ اس کے ایمان کے بھی دو پر ہیں، یعنی ایک عقیدہ ہے اور ایک اعمال ہیں۔ لیکن بہرحال عقیدہ جو ہے اس کی فضیلت ہے، زیادہ ہے، عقیدہ درست ہونا بہت ضروری ہے۔ اعمال جو ہیں اللہ جل شانہ اپنی رحمت سے اپنے پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کی وساطت سے اور وسیلے سے معاف بھی فرما دے گا، لیکن عقائد جو ہیں اس کے بارے میں بڑی سخت وعیدیں ہیں۔ خود اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام جو ہیں وہ گناہوں کو معاف فرما دے گا، لیکن شرک جو ہے یہ ایک گناہ عظیم اور اسے ظلم عظیم قرار دیا گیا ہے۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں عقیدہ توحید پر قائم رکھے، یعنی اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر ہمیں زندہ رکھے، اور اسی پر جو ہے وہ ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے، اور عقیدہ توحید کے ساتھ ہمیں بروز قیامت اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں، آپ کے جلوہ میں اور آپ کی قیادت میں جو ہے وہ اپنی بارگاہ میں پیش ہونے کی ہمیں سعادت دے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ناموس اور آپ کی عزت اور